अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, क्या आप यकीन कर सकते हैं कि कोका कोला का आगाज एक हादसे के तौर पर हुआ था। एक दवा से दुनिया का सबसे मशहूर मशरूब बनने का सफर कैसे तय हुआ? क्या वाकई इसमें कभी कोकेन शामिल थी? और वो कौन सा राज है जिसने कोका कोला को कभी ना खत्म होने वाली कामयाबी दिलाई? एक मामूली दवा फरोश की इजाद कैसे दुनिया के कोने कोने में पहुंची और अपने पीछे ऐसे तनाज़ात और हैरत अंगेज कहानियां छोड़ती गई। इस वीडियो में हम कोका कोला की इस खुफिया दुनिया में झांकेंगे जिसके बारे में आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। 1886 में अमेरिका की रियासत जॉर्जिया के शहर अटलांटा में एक मेहनती फार्मासिस्ट जॉन स्टेट्स पेम्बरटन अपनी जिंदगी के मुश्किल दिन गुजार रहा था। पेम्बरटन अमेरिकी सिविल वॉर के बाद शदीद जख्मी था और दर्द से निजात के लिए मॉर्फिन का आदी हो चुका था। मॉर्फिन की लत से जान छुड़ाने के लिए इसने मुख्तलिफ जड़ी बूटियों और कीमियाई मरकबात पर तजर्बात करना शुरू किए। इन्हीं तजर्बात के नतीजे में पेम्बरटन ने एक ऐसी शरबत तैयार की जिसमें कोका पत्ती और कोला नट शामिल थे। यही वो मशरूब था जो बाद में दुनिया भर में कोका कोला के नाम से मशहूर हुआ। पेम्बरटन ने यह मशरूब इब्तदाई तौर पर बतौर दवा मार्केट में मुतारफ करवाया, जिसका दावा था कि यह जिस्मानी और दिमागी थकन दूर करती है। दिलचस्प बात यह है कि कोका कोला में मौजूद कोका पत्ती से कोकेन हासिल की जाती थी, जो उस वक्त गैर कानूनी नहीं थी और इसे दवाओं में इस्तेमाल किया जाता था। इस मशरूब को अटलांटा के एक छोटे से फार्मेसी में फी गिलास 5 सेंट में फरोख्त किया जाता था। कोका कोला का नाम भी एक दिलचस्प कहानी से जुड़ा हुआ है। पेम्बरटन के अकाउंटेंट फ्रैंक रॉबिन्सन ने इस मशरूब का नाम कोका कोला तजवीज़ किया, जो कोका पत्ती और कोला नट से मुतासर था। रॉबिन्सन ने ना सिर्फ नाम तजवीज़ किया बल्कि इसका खूबसूरत लोगो भी तख्लीक किया। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि कोका कोला का लोगो आज भी इसी रस्मुल खत में है जो रॉबिन्सन ने अपने हाथ से लिखा था। अगरचे पेम्बरटन ने कोका कोला को कामयाब बनाने की पूरी कोशिश की, लेकिन वो अपनी जिंदगी में इस मशरूब को कमर्शियल कामयाबी में तब्दील ना कर सका। माली मुश्किलात ने इसे मजबूर कर दिया कि वो कोका कोला के हकूक 1888 में एक ज़हीन कारोबारी शख्सियत आसा ग्रेग स्कैंडलर को फरोख्त कर दे। यही वो लम्हा था जब कोका कोला ने अपनी आलमी पहचान के सफर का आगाज किया। कैंडलर ने कोका कोला को एक दवा की बजाय मशरूब के तौर पर मुतारफ करवाया और इसे पूरे अमेरिका में फैलाना शुरू किया। इसने मार्केटिंग में नए नए तरीके इस्तेमाल किए और कोका कोला को हर एक की दस्तरस में ले आया। 1890 की दहाई तक कोका कोला अमेरिका के बड़े शहरों में मकबूल हो चुका था। कोका कोला की इब्तदाई नुस्खा बंदी में कोकेन शामिल थी, जो उस वक्त एक कानूनी दवा समझी जाती थी। लेकिन जब कोकेन के मनफी असरात सामने आए और कानून साजी सख्त हुई तो 1904 में कोका कोला की कंपनी ने अपने मशरूब से कोकेन को निकालने का फैसला किया। कोकेन के बगैर भी कोका कोला का जायका बरकरार रखा गया और ये मशरूब अपनी मकबूलियत में इजाफा करता चला गया। 1916 में कोका कोला ने अपने ब्रांड्स की पहचान के लिए एक मुनफरिद बोतल मुतारफ कराई, जिसे कंट्रोल बोतल कहा जाता है। इस बोतल का डिजाइन ऐसा था
کہ اندھیرے میں بھی صرف اسے چھو کر پہچانا جا سکتا تھا۔ اس بوتل کی وجہ سے کوکا کولا کو ایک الگ اور ممتاز شناخت ملی جو آج بھی برانڈ کے پہچان کا حصہ ہے۔ کوکا کولا کا عالمی برانڈ بننے کا اہم موڑ دوسری جنگ عظیم میں آیا۔ اس وقت کوکا کولا نے اپنے آپ کو محب وطن مشروب کے طور پر پیش کیا اور امریکی فوجیوں کو یہ مشروب جنگ کے دوران فراہم کیا گیا۔ اس اقدام سے نہ صرف کوکا کولا کی مقبولیت میں زبردست اضافہ ہوا بلکہ جنگ کے بعد یہ مشروب پوری دنیا میں پھیل چکا تھا۔ کوکا کولا نے مختلف ممالک میں اپنی فیکٹریاں قائم کیں اور عالمی سطح پر اپنی پہچان مضبوط کی۔ کوکا کولا کی مارکیٹنگ ہمیشہ سے ایک منفرد پہلو رہی ہے۔ اس کی اشتہاری مہمات نے لوگوں کے دلوں میں گھر کر لیا۔ 1930 کی دہائی میں کوکا کولا نے سینٹا کلاز کی تصویر کو اپنے اشتہارات میں شامل کیا اور یہ تصویر آج تک کرسمس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ کوکا کولا کے اشتہاری نعرے جیسے ٹیسٹ دا فیلنگ اور اوپن ہیپینس نے لوگوں کو کوکا کولا سے جذباتی طور پر جوڑ دیا ہے۔ کوکا کولا کی تاریخ میں سیاست اور ثقافت کا بھی گہرا تعلق ہے۔ 1999 میں برلن دیوار کے گرنے کے بعد کوکا کولا نے مشرقی جرمنی میں اپنی مصنوعات کو وسیع پیمانے پر متعارف کرایا۔ اسی طرح سرد جنگ کے دوران بھی کوکا کولا مغربی طاقتوں کی علامت بن چکا تھا۔ اس کی عالمی موجودگی اور مختلف ممالک میں پھیلاؤ نے اسے نہ صرف ایک تجارتی بلکہ ثقافتی طاقت بھی بنا دیا۔ آج کوکا کولا ایک ایسا برانڈ ہے جس نے نہ صرف اپنے مشروب میں تبدیلیاں کی ہیں بلکہ اس نے اپنی پروڈکٹ لائن میں مختلف اقسام کے مشروبات کو شامل کیا ہے۔ توانائی کے مشروبات، پانی، جوس اور دیگر اقسام کے مشروبات کے ساتھ کوکا کولا نے اپنے آپ کو بدلتے وقت کے مطابق ڈھال لیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی کوکا کولا نے اپنی مصنوعات کو ماحولیاتی تقاضوں کے مطابق بنانے کی کوشش کی ہے، جس میں پلاسٹک کی بوتلوں کی ری سائیکلنگ اور ماحولیاتی تحفظ شامل ہے۔ کوکا کولا کی کہانی ایک ایسے سفر کی داستان ہے جس میں ایک چھوٹے سے شہر کے فارماسسٹ کی اختراع نے عالمی منظرنامے کو بدل دیا۔ آج کوکا کولا محض ایک مشروب نہیں بلکہ ایک ثقافتی ورثہ بن چکا ہے۔ اس کی کامیابی کا راز صرف اس کے ذائقے میں نہیں بلکہ اس کی مستقل جستجو اور نئے مواقع کی تلاش میں مضمر ہے۔ یہ کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ ایک چھوٹا سا آئیڈیا کیسے پوری دنیا کو تبدیل کر سکتا ہے اور ایک سادہ مشروب کس طرح مختلف ادوار، جنگوں اور ثقافتی تبدیلیوں کے باوجود اپنی پہچان برقرار رکھ سکتا ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔